बहुत ही खुश है कि इतने देर बाद उनको सदर जरदारी साहब की तरफ से और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तरफ से इतना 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 वाज़े पैगाम और हमारे लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए, यहाँ की सारी जमातें के लिए आपके जो अल्फाज हैं, आपके जो आपका जो वर्डिंग है वो हमारे लिए हदायत है, इंस्ट्रक्शंस है. And we look forward to debating what you have put before us with all the political parties and reaching a necessary conclusion. हमने बहुत कोशिश किया था कि हम इस इवेंट को बजट के वक्त करवाएं और हमारा ज़हन में ये था कि अगर बजट से पहले सारे अपोजिशन पार्टीज़ मिलते और बजट को मुसरत करते तो जो आज अवाम का मुआशी सूरत हाल है, मुआशी मुश्किलात है, हम उनमें उनको अवाम को कोई मदद दे सके. और हम बहुत शुक्रगुजार हैं मौलाना फजल रहमान साहब का और शहबाज शरीफ साहब का और सारे रहबर कमेटी के मेंबरान का जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये ज़िम्मेदारी सौंपी है कि हम आज की अहम और तारीख़ी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस को होस्ट करें. हमने इसकी जो बुनियाद है, जो टाइटल है, 2 साल पीटीआई की सिलेक्शन का, पीटीआई की एक्सपेरिमेंट का नतीजा और अपोजिशन के लिए आगे का जो लाए अमल है वो हमने टॉपिक बनाया है. और अवाम हमारी तरफ देख रहे हैं, वो इस एपीसी से ना मामूली ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन चाहते हैं, ना सिर्फ हमारा बयानात चाहते हैं, वो ठोस लाहे अमल चाहते हैं जो उनको वो आज़ादी दिला सके जिससे वो आज तक महरूम हैं. वो चाहते हैं कि वो आज़ादी जिनको उनका आइन उनसे वादा करता है कि उनका हक है, वो आज़ादी जिसका वादा कायदे आज़म ने किया था, वो वादा पूरा हो. और हमारे सामने अब 2 साल का ये जो एक्सपेरिमेंट है उसका नतीजा सामने आ चुका है कि अगर जमहूरियत नहीं है तो अवाम का मुआशी हकूक़ पे डाका डाला जाएगा और जिसके नतीजे में अब पाकिस्तान की 70 इयर्स की एकोनॉमिक हिस्ट्री में इतना बुरा सूरत हाल हमारे अवाम का सामना नहीं करना पड़ा. ना बेरोज़गारी की सूरत में, ना गुर्बत की सूरत में, ना इन्फ्लेशन में, ना इस पोर एकोनॉमिक ग्रोथ की नतीजे में. और जैसे मियाँ साहब ने बहुत अच्छे अल्फाज में हमारे सामने रखा है कि जब जमहूरियत नहीं है तो ना सिर्फ मीशत को पर मुआशरे को हर तरफ से कमज़ोर किया जाता है. हमारे आंखों के सामने हमने देखा है कि कैसे इन 2 सालों में हमारा सोसाइटी को नुकसान हुआ है, हमारा लॉ एंड ऑर्डर को, हमारे मुआशरे में जो क्राइम है वो कैसे बढ़ता जा रहा है. हमने ये भी देखा है कि जब मुंतखब नुमाइंदे नहीं होते तो अवाम का आवाज़ इवन तारीख़ी मुश्किलात में नहीं सुना जाता. अभी हाल ही में जिस तरीके से इन मानसून की बारिशों के बाद, सैलाब के बाद पाकिस्तान के अवाम को लावारिस छोड़ा गया, मेरा ख़्याल में पाकिस्तान की तारीख़ में किसी नेशनल डिज़ास्टर के दौरान अवाम को इस तरीके से लावारिस नहीं छोड़ा गया है. जिस तरीके से एक ग्लोबल पैंडेमिक के दौरान हमारा डॉक्टर्स, हमारा नर्सेस, हमारा पैरामेडिक्स को मदद करने के बजाय वो हुकूमत के निशाने पर थे, उन पे जुल्म किया गया, उनका आवाज़ दबाया गया. और जिस तरीके से आज तक यहाँ के पाकिस्तान के किसान, मज़दूर, सफ़ेद पोश तबका, ताजर, सब के सब सरापा एहतजाज है. हमारा मीडिया एनवायरनमेंट मियाँ साहब ने हमारे सामने, पूरे मुल्क के सामने रख लिया है
جہاں ایک سابق وزیر اعظم کو یہ حق نہیں ہوگا کہ وہ آزادی سے پاکستانی میڈیا پہ بولے، جہاں کسی سابق صدر کو یہ حق نہیں ہوگا کہ وہ آزادی سے میڈیا پہ بولے، یہ پھر ہم سوچ ہی سکتے ہیں کہ عوام کیسے اپنا بیان کرے، عوام اپنا آواز، اپنا دکھ، اپنا درد، اپنے مسائل کیسے سامنے لے کر آئے اگر ان کو احتجاج کرنا کا حق نہیں ہے، اگر ان کو میڈیا میں اپنا بیانیہ دینے کا حق نہیں ہے، اگر ان کے منتخب نمائندے نیشنل اسمبلی میں بھی بول نہیں سکتے، اگر ان کے منتخب نمائندے نہ صرف نیشنل اسمبلی میں بول نہیں سکتے ہیں مگر وہ اپنا ووٹ کا گنتی نہیں کروا سکتے ہیں، جوائنٹ سیشن میں جو اس ملک کا سب سے اہم فورم ہوتا ہے، تو عوام کے لیے کیا امید ہوگا، کیا امید ہوگا، ہم کیا راستہ چھوڑ رہے ہیں؟ یہ جو قوتیں ہیں، یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے جس نے ہمارا عوام سے جمہوریت چھینی ہے، جس نے یہ کٹ پتلی نظام ہم پر مسلط کیا ہے، ان کو اب ہمیں سمجھانا پڑے گا، ہمیں ان کے سامنے عوام کا مطالبہ ڈالنا پڑے گا کہ ہمیں اس ملک کے عوام کو آزادی دو، ہمیں مطالبہ کرنے پڑے گا کہ ہمارا لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھا جنرل الیکشنز میں، آپ کو ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دینا پڑے گا، نہ صرف الیکشنز میں لیول پلینگ فیلڈ دینا پڑے گا لیکن جگہ جگہ جہاں اپوزیشن سے یہ حق چھینا گیا ہے، چاہے وہ عدالت میں ہو جہاں اپوزیشن کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتا، چاہے وہ میڈیا پہ ہو جہاں اپوزیشن کو لیول پلینگ فیلڈ میں نہیں ملتا، اور اب پارلیمان میں بھی یہ ہے کہ اپوزیشن کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، تو یہاں کے بیٹھے لیڈر سے، سینئر سے جو ایم آر ڈی میں موومنٹ آف ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی میں ہمارے ساتھ رہے، جو اے آر ڈی میں الائنس آف ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی میں ساتھ رہے ہیں، جو یہاں کے سینئرز نے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ کام کیے تھے، ان سے ہمارا درخواست ہے، آپ سب سے ہمارا ریکویسٹ ہے، آپ سب نے حکومت دیکھا ہے، آپ سب نے اختیار سنبھالا ہے، پاور سنبھالا ہے، حکومت سنبھالا ہے، آپ نے ہر صورتحال دیکھا ہے، آپ نے آمریت بھی دیکھا ہے، آپ نے کنٹرول جمہوریت بھی دیکھا ہے، اب آپ کو اوپر بھی ایک ذمہ داری آتا ہے کہ آپ نیا نسل کے لیے ہمارے ساتھ مل کے حقیقی جمہوریت کا مطالبہ کرے، اس کو حقیقت میں تبدیل کرنے کے لیے ہمیں ایک بار پھر چاہے وہ موومنٹ آف فار دا ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی ہو یا الائنس آف ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی ہو، ہمیں اسی اتحاد کے ساتھ، اسی یونٹی کے ساتھ ایک اور الائنس فارم کرنا پڑے گا جس کا بنیاد ایک نیا چارٹر آف ڈیموکریسی ہو، جس کا منشور ایک نیا چارٹر آف ڈیموکریسی ہو، اس کو ہمارا منشور بنا کے پھر ہم سب کو نکلنا پڑے گا، نہ صرف لاہور میں یا اسلام آباد میں مگر اس ملک کے دیہاتوں میں، گوادر میں، بلوچستان میں، پشاور میں، فاٹا میں، گلگت بلتستان میں، آزاد کشمیر میں، اس ملک کے چھوٹے شہروں میں، دیہاتوں میں ہم سب کو نکلنا پڑے گا، اگر ہمارا آواز میڈیا کے تھرو نہیں جائے گا تو ہم سب کو عوام کے پاس جانا پڑے گا، ان کے دروازہ تک جانا پڑے گا اور ان کو ہمارے ساتھ ملانا پڑے گا، ان کو ہمارا طاقت میں تبدیل کر کے ہمیں نہ صرف اس حکومت کو سڑکوں سے للکارنا ہے، اس حکومت کے سہولت کاروں کو سڑکوں سے للکارنا ہے، مگر ان کو وہاں سے چیلنج کرنا ہے جہاں وہ آج آکیوپائی کر رہے ہیں، وہ آکیوپائی کر رہے ہیں پروونشل اسمبلیز کو،
वो ऑक्यूपाई कर रहे हैं नेशनल असेंबली को, वो ऑक्यूपाई कर रहे हैं सेनेट ऑफ पाकिस्तान को। आप सबके पास एक्सपीरियंस है, आप सब जानते हो कि हम कैसे ना सिर्फ उनको सड़कों पे चैलेंज कर सकते हैं, मगर हमें अपना ऐवानों को आज़ाद करवाना पड़ेगा, उनका ऑक्यूपेशन को ख़त्म करना पड़ेगा। हम अगर अपने ऐवान को आज़ाद नहीं कर सकेंगे तो हम अवाम को क्या यकीन दिला सकेंगे कि हम उनको आज़ाद करा सकेंगे। ये मेरा सोच है, मेरा तजवीज़ है। अब मैं आप सबसे सुनना चाहूँगा, अब सबसे एडवाइस लेना चाहूँगा, और जो भी ये फोरम डिसाइड करता है, जो फैसला ये फोरम करता है, हम उसके साथ खड़े हैं, उसको करने को तैयार है, आखिरी दम तक लड़ने को तैयार है। हमने पहले भी कुर्बानियाँ दिए हैं, अब हम उन कुर्बानियों का हिसाब लेना चाहते हैं। इंशाअल्लाह ताला हम मिल के अवाम को इस मुसीबत से, इस अज़ाब से आज़ादी दिलवा के रहेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। हमारा बहुत ही लंबा प्रोग्राम है। मैं शहबाज शरीफ साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो अपना इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स दे दे, और प्लीज़ हमें मौका दे। मैंने इन सब को कुछ खाना खिलाना है। अगर खाने के बग़ैर हम ये इवेंट शुरू होते हैं तो शायद एक दूसरा नतीजा निकलेगा।